शाह से आज मैं पूछूंगा कि कितनी बार दरूद पाक पढ़ने से आपकी रूह अल्लाह के करीब हो जाती है और फिर मुजज़ात जो है वो बर्पा होते हैं। ये जो आपने टॉपिक की बात की है, वैसे तो ये मेरे दिल के बहुत करीब है, लेकिन ये एंटायरली दो डिफरेंट डायमेंशंस की बात की है। पहले बात करते हैं दरूद पाक। दरूद पाक कितनी बार से बहुत पहले की बात है। दरूद पाक है क्या हमें इस बात का पता है? क्या हमें इस बात का इदराक है कि दरूद पाक है क्या? क्यों असर करता है? क्यों अल्लाह ने ये कहा कि मैं और मेरे फरिश्ते सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे दरूद व सलाम भेजते हैं? ऐ ईमान वालो, तुम भी उनके ऊपर दरूद व सलाम भेजा करो। सबसे पहले ये समझना होगा कि दरूद है क्या। उसके बाद आगे बात करते हैं कि कितनी मर्तबा और कितना। दरूद उस शदीद तरीन एहसास का नाम है जो कलमा पढ़ने के बाद आपके लिए सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के लिए जागता है। अब दरूद एक्चुअल क्या है ये अल्लाह जाने, उसका काम जाने। हमें नहीं पता कि दरूद एक्चुअल है क्या। हम अल्लाह को ये कह देते हैं कि मालिक तू दरूद भेज दे सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अब ये दरूद है क्या? उस पैकेट के अंदर क्या है? हमें नहीं पता। अल्लाह जाने, उसके रसूल जाने, हमें नहीं पता। लेकिन हमें जो एक्चुअल एक चीज़ का पता है, जो इसका आप समझ लें कि मानवी मफहूम है, सलामती। सलाम हम रोज़ कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, आप पे सलामती हो। तो सलामती क्या है? या रसूल अल्लाह आप सलामत रहें, आपके बच्चे सलामत रहें। या रसूल अल्लाह तुसी जियो, तोड़े बच्चे जी। अल्लाह अकबर। वाह वाह। ये दरूद का लफ्जी और मानवी तर्जमा कि सरकार तोड़े वेड़े वास्ते रहन, सरकार तोड़े बच्चे जीन। सरवर अंबिया की बारगाह में अपना ग्रेटिट्यूड पेश करना। अगर ग्रेटिट्यूड पेश करना है और इसके बावजूद आप सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तो मोहब्बत करते हैं और उनकी आल के साथ आपके अंदर बुग़्ज़ है, उनकी औलाद के साथ आप वो सलूक नहीं करते। सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कहा है कुरान में कि या रसूल अल्लाह इनसे कहिए कि मैं तुमसे कोई अजर रिसालत नहीं मांगता। ये जो मैंने तुम्हें कलमा पढ़ाया, तुम्हें रोशनी में ले गया, तुम्हें अंधेरों से निकाल दिया, तुम्हारे ऊपर जो है वो मैंने मेहरबानी फरमाई, तुमसे कोई अजर नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरी औलाद मेरे कुर्बा से मुवद्दत रखना। मुवद्दत मोहब्बत की सुपरलेटिव डिग्री का नाम है। बेशक मोहब्बत चली जाए बंदा मरता नहीं है, जिंदगी रहती है। दुख होता है, तकलीफ होता है, हिजर बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, रहती है, लेकिन जिंदा रहता है, मरता नहीं है। बेशक मुवद्दत मछली को है पानी से। मुवद्दत की सबसे बड़ी मिसाल मछली है। मछली पानी के बगैर मर जाती है। मछली आपने निकाल ली, पका ली, पका के खा ली, फिर पानी मांगती है, प्यास लगाती है। ये मुवद्दत है। इससे बड़ी मिसाल मुझे मुवद्दत की नहीं मिलती। और अल्लाह कहता है कि ये मुवद्दत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी औलाद से रखो। और अगर ये मुवद्दत आपको उनके घर से नहीं है तो फिर कौन सा दरूद है, फिर कौन सी सलामती, फिर कौन सा आपका जो है वो आप कौन सा कलमा पढ़ते हैं? वाह वाह। बेशक। अब आपके सवाल की तरफ आते हैं। कितनी मर्तबा बच्चे को चोट लग जाए, कितनी मर्तबा पुकारने पे माँ सुनती है? बच्चा दुख में हो, तकलीफ में हो, रो रहा हो, कितनी बार पुकारेगा तो माँ सुनेगी। हाय हाय हाय, माशाअल्लाह। अल्लाह 70 माहों से ज़्यादा प्यार करता है। ये कायनात खुद सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाई गई है। कायनात की रजिस्ट्रेशन, लौ ला कलम खलक़तुल अफ़लाक एक रजिस्ट्री का नाम है। इस कायनात की रजिस्ट्री लिख दी गई है सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादशाह कौनैन के नाम पे। ठीक है, उस रजिस्टर्ड रूलर
کی بارگاہ میں آپ نے اپنا گریٹیٹیوڈ پیش کرنا ہے. تو کتنی بار پڑھیں گے تو رجسٹرڈ ہوگا, کتنی بار پڑھیں گے تو اثر کرے گا؟ اس سوال کا جواب آپ مجھے دے دیں. درود احساس کا نام ہے, اس شدت جذبات کا نام ہے جو آپ کے اندر سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کے گھر کے لیے جاگتے ہیں. اور اگر وہ جذبات آپ کے اندر موجود ہیں تو آپ کے بولنے سے پہلے اثر کرے گا. بولنے کا محتاج نہیں ہے, واہ, کہنے کا محتاج نہیں ہے. 1 تسبیح 10 تسبیحاں اس لیے پڑھا جاتا ہے کہ انسان کے اوپر زنگ ہے. جس طرح لوہے کے اوپر زنگ لگ جائے تو میگنیٹ نہیں کھینچ سکتا, وہ زنگ ہٹ جائے وہ فوراً کھینچ لیتا ہے. اللہ کا نور وہی ہے, قرآن پاک وہی ہے, سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت کی ذات مطہر وہی ہے. ہمارے اوپر زنگ لگا ہوا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں تاکہ آپ کا زنگ دور ہو. ان کو فائدہ نہیں پہنچانا. ان کو کیا فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ انہی کی وجہ سے تو آپ ہیں, انہی کی وجہ سے تو دین ہے, انہی کی وجہ سے تو کائنات ہے, انہی کی وجہ سے تو سارا کچھ ہے, انہی کی وجہ سے تو روشنی ہے. تو ان کو آپ نے کیا فائدہ دینا ہے؟ ان کو آپ نے کیا دینا ہے؟ آپ کے پڑھنے سے ان کو فائدہ ہوگا نہیں. سر جی معجزات کب برپا ہوتے ہیں؟ میں اسی طرف آ رہا ہوں سر, اسی طرف آ رہا ہوں. جب آپ کے اندر یہ شدت احساس پیدا ہو جاتا ہے نا تو معجزے رونما ہوتے ہیں. درود ایک بار اس طرح پڑھا جائے جس طرح پڑھنے کا حق ہے. جیسے میں نے ایک دفعہ اپنے چینل پہ بھی یہ ویڈیو کی تھی, درود پڑھنے کی چیز نہیں ہے, درود کرنے کی چیز ہے. آپ کو پیاس لگی ہوئی ہے, آپ کے پاس پانی گلاس میں موجود ہے, آپ نے تسبیح نکالی, پڑھنا شروع کر دیا, کچھ بھی XYZ کچھ بھی پڑھنا شروع کر دیا, پیاس بجھ جائے گی, پانی پینا پڑے گا. درود بھی پڑھنے کی چیز نہیں ہے, درود کرنا پڑے گا. آپ کے کردار سے, آپ کے الفاظ سے, آپ کے لہجوں سے, آپ کی زندگی سے, آپ کی ایک ایک چیز سے اگر سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی اولاد کی محبت نہیں نکلتی تو 10 ارب دفعہ بھی پڑھ لیں کوئی فائدہ نہیں ہے. اور اگر وہ موجود ہے, پڑھنے سے پہلے معجزے رونما ہوں گے. اللہ اکبر. پڑھنے سے پہلے معجزے رونما ہوں گے. اللہ زبان کا محتاج ہی نہیں ہے. جس کی زبان نہیں ہے, جو بول کے بتا نہیں سکتا, اس کا درود قبول نہیں ہوتا. ایک بندہ ہے اس کی زبان ہی نہیں ہے, وہ کچھ نہیں پڑھ سکتا, وہ تلاوت بھی نہیں کر سکتا, اللہ اس کی نہیں سنے گا. کیسے ہو سکتا ہے؟ احساس, وہ احساس ہے تو درود ہے, وہ نہیں ہے تو نہیں ہے. کلمہ بھی کرنے کی چیز ہے, توحید بھی کرنے کی چیز ہے, پریکٹیکلٹی کا دین ہے. سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی, لیکن آپ نے خود سیرت کے کر کے دکھایا. اسوہ حسنہ ان کی سیرت ہے. ان کو ضرورت کیا تھی؟ ان کو جنت چاہیے تھی, مالک ہیں. انہوں نے کیوں سجدہ کر کے دکھایا؟ بالکل صحیح. ان کو کیا ضرورت تھی؟ اس لیے کہ ہم لوگ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے بھی دین کے اوپر مکمل عمل کر کے بتایا کہ ہم لوگ ہی ہوتے اگر وہ شدید مشکل کے حالات میں بھی کوئی نماز چھوڑ دیتے, ہم اس کو سنت بنا لیتے کہ فلاں حالات میں فلاں نماز چھوڑنی سنت ہے. اس لیے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر کے دکھایا. ان کو ضرورت نہیں تھی. ہمارے لیے احساس شدید ترین احساس. بالکل صحیح. درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجے جانے والا ایک وہ تحفہ ہے کہ جس کے پیکٹ, یعنی ڈاکیا اگر آپ کا کوئی پارسل لاتا ہے یا آپ کسی کوئی چیز آرڈر کرتے ہیں, اس کے اوپر پیکٹ کے اوپر کوئی آپ کا ایڈریس لکھا ہوتا ہے, سارا کچھ لکھا ہوتا ہے, اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے اس میں فلاں چیز ہے, فلاں کوالٹی کی ہے, فلاں ہے. تو درود ہم بھیجتے ہیں, ہمیں نہیں پتا اس کے اندر کیا ہے. ہمارا کام ہے وہ اللہ کو آرڈر دے دینا کہ اللہم ہے ہمارے رب تو بھیج درود سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کے اوپر. اللہ نے بھیجنا ہے, ہمیں کیا پتا.